Assalamu alaikum everyone. I hope that everyone is fine and it's a month of Ramadan. कैसे चल रहे हैं? मज़ा? Yes. Good. It's a beautiful month of Ramadan. नेकियां आप इकट्ठी कर सकते हैं. जिस टॉपिक पे आज हम बात करेंगे वो है कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस. बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे लोग पाकिस्तान में, क्या इन ऑल ओवर द वर्ल्ड, कि उनमें एतमाद की कमी होती है. तो मैं सबसे पहले ये पूछना चाहूँगा कि कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ये फील करते हैं कि हमें कॉन्फिडेंट होना है या हमारे में कॉन्फिडेंस की कमी है. तो प्लीज़ रेज योर हैंड्स. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. एतमाद की कमी. हम कैसे कॉन्फिडेंट हो सकते हैं अपनी ज़िंदगी में? हमें क्या करना होगा कि हम कॉन्फिडेंट हो सकें, हमारे में एतमाद आ सके? ये एतमाद है क्या चीज़? ये कॉन्फिडेंस है क्या चीज़? किस तरह हम कॉन्फिडेंट हो सकते हैं? तो एक्चुअली ये आपके अंदर एक सलाहियत होती है, उसके ऊपर यकीन रखना होता है. उस यकीन को आप कॉन्फिडेंस कहते हैं. हम अपने कॉन्फिडेंस को किस तरह बूस्ट कर सकते हैं, हमें क्या करना चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे कि इसको समझें. ये एक सिस्टम है, सिस्टम ऑफ कॉन्फिडेंस. आपको समझना होगा, और जब आप इस कॉन्फिडेंस सिस्टम को समझ जाएंगे और उसकी प्रैक्टिस करेंगे, and I'm pretty sure that you will be a very confident and you'll be able to talk with people without hesitation, and you can do anything, whatever you like, or whatever you want to be, whatever you want to do in your life, you can do that. तो नंबर वन, यानी बहुत सारे लोग हैं वो झिझकते हैं बात करने से. अगर कोई बंदा आ गया, थोड़ा सा पढ़ा लिखा बंदा आ गया, तो आप झिझकेंगे. या कोई नया बंदा आपकी लाइफ में एंटर हो गया, तो आपके अंदर एक झिझक होगी, एक हेजिटेशन होगी कि हम इससे किस तरह बात स्टार्ट करें, कैसे बोले, कैसे अपने आप को इन्वॉल्व करें कन्वर्सेशन में. तो एक्चुअली होता क्या है, हमारे अंदर एक फिल्टर है साइकोलॉजिकली जो हमें रोकता है, जिसको हम कह सकते हैं नो फिल्टर अप्रोच. यानी हमारे अंदर एक ऐसा फिल्टर है, एक ऐसी छन्नी लगी हुई है जो हमें रोकती है. बिकॉज वी ऑल वांट टू बी वेरी कूल, वेरी स्टाइलिश, वेरी इंटेलिजेंट इन फ्रंट ऑफ पीपल. तो क्या होता है कि जो फिल्टर अप्रोच है वो हमें रोक देती है. यार अगर मैं ये वर्ड बोलूंगा तो शायद मेरी तज़हीक हो, मेरा मजाक बनाया जाए, तो हम नहीं बोल पाते हैं या वो काम नहीं कर पाते हैं. साइकोलॉजिकली जो फिल्टर लगा होता है, हमें उस फिल्टर को ख़त्म करना है और हमें एक ऐसी अप्रोच लेनी है जिसे हम कहते हैं कि नो फिल्टर अप्रोच. हमारे अंदर ऑटोमेटेड मैकेनिज्म ऑफ रिस्पॉन्स होना चाहिए. तो वो कैसे होगा, वो फिल्टर कैसे जाएगा? आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको जिंदगी में मिस्टेक्स करनी पड़ेंगी. तो याद रखिए, मिस्टेक से आपका कद छोटा नहीं होगा, आपकी लाइकेबिलिटी ज्यादा होगी मिस्टेक से. इसे जैसे आप ये कह लें कि एक इफेक्ट होता है, इसे प्रेटफॉल इफेक्ट कहते हैं. रिसेंटली आपने एक बड़ी वीडियो वायरल होती देखी होगी कि मेरी काम पे प्रेटफॉल इफेक्ट है. ये कुछ लोग कहते हैं स्लिप ऑफ टंग, कि स्लिप ऑफ टंग हो गया उनसे और उन्होंने ये कह दिया, या हम बाजू का ऐसा होता है. तो दिस इज नॉट एक्चुअली स्लिप ऑफ टंग. कोई इतना बड़ा बंदा स्लिप ऑफ टंग कर जाए, इसको आप ये भी कह सकते हैं प्रेटफॉल इफेक्ट. जिससे कोई ऐसा आपने फेल करना कि जिससे आपकी लाइकेबिलिटी जो है वो ज्यादा, कोई ऐसी मिस्टेक करना जिससे आपकी लाइकेबिलिटी ज्यादा हो जाए, आप ह्यूमन हो जाएं. और जैसे बहुत इंटेलेक्चुअल बंदा आ गया है, तो हो सकता है सेशन में या लोग उसके सामने जो बैठे हैं वो उससे बात ना कर सके, क्वेश्चन ना रेज कर सके. एक दिल में खौफ हो कि क्या मैं इस काबिल हूं कि इस शख्स से बात कर सकूं. तो जो बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स होते हैं वो फिर ये इफेक्ट दिखाते हैं, प्रेटफॉल इफेक्ट. वो कोई मिस्टेक करते हैं,
تاکہ وہ ان میں سے ہو جائیں اور ان کو کانفیڈنس دیں اپنی اس مسٹیک سے, اور وہ لوگ کوشچن پوچھیں, جس سے آپ کی لائکبلٹی بڑھ جاتی ہے. تو always keep this thing in your mind. یہ ایک سسٹم ہے کانفیڈنس کا. If you want to be confident, you have to understand the system that you don't have to have approach or filter, and you have to have a pratfall effect as well in your life. You have to make mistakes to increase your likability, so that you become human. To err is human. تاکہ آپ کی لائکبلٹی جو ہے وہ زیادہ بڑھے. سائیکولوجیکلی بات کریں, ہم جھجک جاتے ہیں, ہم بات نہیں کر پاتے لوگوں سے, ہمارے اندر کانفیڈنس نہیں ہوتا بات کرنے کا. تو must have conversation threading in your life. جب آپ کوئی بات کریں اس کو بالکل ختم نہ کریں, بلکہ بات سے بات نکال لیں. conversation threading جس کو بولتے ہیں. جیسے اگر میں بات کرنا چاہوں درخت پہ, تو مجھے اس کی ٹوکس کے بارے میں بات کرنی چاہیے, شاخوں کے بارے میں بات کرنی چاہیے, اس کے لیوز پتوں کے بارے میں بات کرنی چاہیے, اس پہ کس طرح کا فروٹ لگتا ہے, کتنا لگتا ہے, کب لگتا ہے, کس موسم میں لگتا ہے. میں آپ سے بات کروں, آپ کسان ہیں, فارمر ہیں, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں یہ ٹری کون سا ہے, یہ کتنی دیر میں بڑا ہوتا ہے, کتنی دیر کے بعد یہ پھل دیتا ہے, اس کا پھل کس موسم میں آتا ہے, اس کا پھل ذائقے میں کیسا ہے. تو یہ کنورسیشن تھریڈنگ ہے. آپ بات سے بات نکالتے جاتے ہیں اور آپ کا ایکسپوئر بڑھتا جاتا ہے, آپ میں کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے. تو یہ ایک ٹرائنگولر تھنک ہے کہ نو فلٹر اپروچ کو رکھیں. تو یہ لکھ لیں اپنے ذہنوں میں آج, اس کو ہولڈ ان یور برین. نو فلٹر اپروچ, آپ کے اندر جو چھنی ہے, فلٹر ہے, اس کو پیچھے رکھ دیں اور اپنے آپ کو امپروو کریں, پریکٹس کریں. کوئی بات نہیں, جو سوچ رہے ہیں اس کو بیان کریں. اس طرح آپ کانفیڈنٹ ہوں گے. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا, I will be confident, that day is not going to come in your life. You're not going to be confident. You have to practice for that, and you have to say goodbye to your filter, to your trainer in your brain that stops you saying anything. So if you're doing this, you'll be very confident. Conversation friend. دوسری ٹھیک, اور pratfall effect. آپ دیکھیں, سپوز آپ ایسے مقام پہ چلے گئے ہیں جہاں پہ بہت برف پڑی ہوئی ہے, اور آپ نئے ہیں وہاں پہ, آپ جاتے ہیں اور آپ گر جاتے ہیں, pratfall ہو جاتا ہے آپ کا, تو لوگ ہنسیں گے آپ کی مسٹیکس پہ. دس از کالڈ pratfall. تو اس کے بعد پھر گرنا مشکل ہے. یو آر پریکٹس, آپ کو پتا ہے کہ میں نے پاؤں کیسے رکھنا ہے. تم کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ مسٹیک سے مت ڈریں اپنی زندگی میں, کہ کیا ہوگا, دوسرا کیا کہے گا, میں شرمندہ ہو جاؤں گا, مجھے امبیرسمنٹ ہوگی. ڈونٹ تھنک. بڑی امپورٹنٹ چیز, نفسیات سے ہٹ کے, سائیکالوجی سے ہٹ کے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا جو کانفیڈنس ہے وہ بوسٹ ہو, میں بہت اچھا سیلز پرسن بن جاؤں, جو میں سیکھ رہا ہوں میں اپنے اس میں کافی اسکل حاصل کروں, ماہر ہو جاؤں, اور میں اپنے کلائنٹ کو کنونس کر سکوں, وہ کانفیڈنس مجھے کیسے ملے گا؟ تو وہ کانفیڈنس آپ کو آپ کے نالج سے, آپ کی لرننگ سے ملے گا. آپ زیادہ سے زیادہ نالج حاصل کریں. جو نالج ہے نا, نالج وہ بہت کانفیڈنٹ کرتا ہے. اگر آپ نے بکس نہیں پڑھی ہیں, لوگوں سے باتیں نہیں کی ہیں, لوگوں سے ملے نہیں ہیں, آپ کا ایکسپوئر نہیں ہے, تو آپ کانفیڈنٹ نہیں ہو سکتے. آپ کے سامنے ایک بہت بڑی امپیڈیمنٹ آ جائے گی, obstacle آ جائے گی. یہ رولز ہیں, یہ ٹپس ہیں ٹو بی کانفیڈنٹ. کمیونیکیٹ ود پیپل, جائیں ملیں, کچھ نہیں ہوتا, ہم سب ہیومن بینگ ہیں, کوئی کسی کو نہیں مارے گا, کسی نے ریوالور نہیں پکڑا ہاتھ میں کہ وہ آپ کو مار دے گا, بلکہ یو ہیو ٹو کیری آن. آپ سوال پوچھیں, لوگوں سے ملیں, جائیں. یہ نالج. آپ کی ڈریسنگ بڑی زبردست ہونی چاہیے, وہ دیٹ میکس دیٹ پلیز اے پارٹ. تو وہ بھی کرتی ہے. یہ بوسٹرز ہیں, جسے آپ کے پاس بہت اچھا موبائل ہے, یہ بوسٹر ہے. آپ کے پاس بہت سی گاڑی ہے,
یہ آپ کانفیڈنس کو بوسٹ کر سکتے ہیں. اگر نہیں ہے تو کوئی ضروری نہیں ہے. یہ آپ اپنے نالج سے, جو نالج ہے وہ پاور ہے, پاورفل ٹول ہے. آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, جسٹ نالج ہے, اس کی بیس پہ آپ بہت کانفیڈنٹ ہو سکتے ہیں اور اس کو یوز کر کے آپ بہت چیزوں کو اچیو کر سکتے ہیں لائف میں. تو بہت سارے لوگ ہیں وہ اپنی زندگی میں کامیاب نہیں ہو پاتے ہیں, وہ اپنا کانفیڈنس جو وہ لوز کر دیتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی چیز حاصل نہ ہو سکی تو انہوں نے اپنا کانفیڈنس لوز کر دیا. تو اپنی سیلف اسٹیم کو, خود جو توقیری ہوتی ہے اس کو ہائر رکھنا ہے آپ نے. سیلف اسٹیم اس کو لو نہیں ہونا. اگر کہیں نہ کہیں ناکامی مل گیا ڈزنٹ میٹر, آپ کے اندر اعتماد ہونا چاہیے کہ نہیں میرے میں یہ صلاحیت ہے, میرے میں یہ طاقت ہے, اللہ رب العالمین نے یہ طاقت کو رکھا ہے میرے اندر, میں ضرور کامیاب ہوں گا. تو کیری آن, تو آپ کا سیلف اسٹیم بھی جو ہے وہ ہائر ہو جائے گا. لاسٹلی, اگر یہ تمام چیزیں آپ کو ہیلپ نہیں کر رہی ہیں اور آپ ناکام ہو رہے ہیں, آپ پریکٹس بھی کر رہے ہیں, آپ نے بکس بھی پڑھ لی, آپ نے لوگوں سے مل بھی لیا, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی کانفیڈنس پہ کوئی فرق نہیں آ رہا, آپ پھر بھی ریلکٹنٹ ہیں, ہیزیٹنٹ ہیں, تو پھر اس کا بہت بڑا ایک اور علاج ہے. وہ علاج ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے آپ کو جوڑیں, اللہ رب العالمین سے اپنے تعلق کو گہرا کریں, قرآن کو پڑھیں, کیونکہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ مایوسی ہونا ہے. جب آپ کا تعلق آپ اپنے رب سے ہوگا تو آپ کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے. آپ کے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس آئے گا, پھر کوئی ڈر نہیں رہے گا سوائے اللہ کے, کوئی فیئر نہیں ہوگا, کوئی چیز آپ کو ڈرا نہیں رہی ہوگی. تو یہ بھی ایک بہت زبردست رول ہے, کنیکٹ یور سیلف ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. تو اگر آپ کو یہ چند رولز ہیں, بہت ساری باتیں ہیں جو بتائی جا سکتی ہیں, آپ کی ڈریسنگ کو لے کے, آپ کے ایکسنٹ کو لے کے, آپ کی پرسنالٹی کو لے کے, آپ کی ایجوکیشن کو لے کے, آپ کے انوائرمنٹ کو لے کے, آپ کے کلچر کو لے کے. لیکن جو موٹی موٹی باتیں ہیں وہ یہ میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ اپنے ذہنوں سے یہ نکالیں خوف کو. فلٹر یور برین, برین یعنی اپنی برین کو ٹرین کریں, ٹرین یور برین ود پریکٹس. جو پلیٹ فارم آپ کو مہیا ہے اس میں لوگوں سے بولیں, پوچھیں, علم حاصل کریں, نالج, تو پھر بلیو جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگا اور وہ سسٹم آپ کو سمجھ آئے گا جس سسٹم کو یوز کر کے آپ کانفیڈنٹ ہو سکتے ہیں. تو کوئی کوشچن اگر ہو آپ کے برین میں, آپ کے مائنڈ میں کوئی کوشچن ہو کہ سر یہ میرا نفسیاتی پرابلم ہے تو میں اس کو کیسے ٹیکل کروں, کیسے سورٹ آؤٹ کروں. سر ہم کبھی کبھی انگلش بول بھی لیتے ہیں نا, دوسرا بندہ کہتا بڑا ہے تو انگلش بولنے والا جیسے, تو وہاں سے ہی ہم رک جاتے ہیں کہ مطلب. جی جب ہم کوئی بات کرتے ہیں انگریزی زبان میں تو ہوتا کیا ہے کہ بہت سارے لوگ ہمیں ہمارا مذاق بناتے ہیں کہ یار یہ کیا تم بول رہے ہو. ایکچولی ہمارے ماحول میں لوگ یوز ٹو نہیں ہیں انگلش سننے کے, تو جب آپ آؤٹ آف دا وے ہو کے ان سے ملیں گے تو وہ تھوڑا سا آپ کا مذاق بھی بنائیں گے, لیکن آپ ان کو فیل مت کریں. میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا when I was learning English, a lot of people used to make a fun of me, what are you doing, what are you speaking, what are you saying. لیکن ایک ٹائم آیا کہ وہی لوگ اپریشیٹ کرنا شروع ہوئے, تو آپ ان کو نظر انداز کریں. یہی خوف ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, اس کو آپ نے نکالنا ہے. جب آپ اس خوف کو اپنی ذات سے نکال دیں گے تو آپ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے. اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا. جیسے سپوز اس کی مثال میں دیتا ہوں, اوور کانفیڈنس کی کیا ایگزامپل ہے کہ سمندر ہے, گہرا سمندر ہے اور مجھے تیرنا بھی آتا ہے, اور میں یہ کہوں کہ میں اس میں چھلانگ لگاؤں گا اور کنارے چلے جاؤں گا, تو یہ اوور کانفیڈنٹ ہے. سمندر ہے, اٹ ول ٹیک اے لاٹ آف ٹائم ٹو ریچ ٹو دی شور اینڈ پاسبلٹی نہیں ہے. یا مجھے تیرنا نہیں آتا اور میں کہتا ہوں بس مارو چھال بچ, پھر بندے نے ڈوبنا ہی ہے. جی سر. تو یہ اوور کانفیڈنس ہے یار, ہاں میں نے پریکٹس کی ہے سوئمنگ کی, and I will jump into water and I can swim, it's fine. تو آپ اپنے اندر یہ بالکل یہ جو خوف ہے, یہ جو فیئر ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, ان کو کہنے دیں. آپ نے جو اچیو کرنا ہے, آپ کا ویژن کیا ہے, آپ اپنے ویژن کو فالو کریں, and inshallah تعالیٰ you will get it.
Very good questions. जी वालेकुम सलाम. Sir, I need to ask, is confidence has something to do with your personal criteria? Because I often feel कि sometimes एक शख्स confident है और उसके यानी वो स्टेज पे आ रहा है, वो बोलना चाह रहा है, इतना नॉलेज भी नहीं है, but he or she is confident. और sometimes आपके personal criteria आपको allow नहीं करते that you go to the stage and explain what you can explain to the other. So is it something has to do with your personal criteria that you set, that you have to approach or reach these criteria then you are confident? देखिए कॉन्फिडेंस जो है ये बाय बर्थ नहीं होता कि कोई बंदा बॉर्न हुआ है और वो बड़ा ही कॉन्फिडेंट है, माशाल्लाह को कॉन्फिडेंट बनाता है, ठीक है. कुछ लोगों को उनके घरों में अप्रिशिएट किया जाता है और वो नॉलेजेबल ना भी हों तो वो स्टेज पे आके बोलना शुरू हो जाते हैं. तो हमें ये चाहिए कि हम अपने घरों में अपने बच्चों को, अपनी सोसाइटी में, अपने स्टूडेंट्स को, अपने कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में अपने स्टूडेंट्स को इस काबिल करें, उनमें एतमाद दें कि नहीं वो कर सकते हैं, वो बोल सकते हैं और उनको अप्रिशिएट किया जाए, उनको एनकरेज किया जाए. तो सच है ऐसा क्राइटेरिया नहीं है. ये जो कॉन्फिडेंस है इसकी एक बहुत वास्ट फील्ड है कि आप किस शोबे के कॉन्फिडेंस की बात कर रहे हैं. I'm talking about your personal criteria that you set for yourself to be confident. जी जी I'm talking about this. बिल्कुल. ये भी है कि सपोज जैसे उसकी एग्जांपल ये कि आपको ये स्किल आ गया, आप इसके बारे में बोल सकते हैं. आपके आप I'm sorry to cut. This is what I was trying to say, that if you think that you are skilled, then you are going to present it on. जी बिल्कुल. उसकी जाहिर है अगर आप उस पर कॉन्फिडेंट होंगे, जैसे हमने पहले बात की नॉलेज की, Yes. अगर आप नॉलेजेबल हैं तो आप कुछ बोल पाएंगे. अगर आपके पास कोई कंटेंट है, कोई मटेरियल है तो आप बोलेंगे, अगर नहीं है तो आप नहीं बोल पाएंगे. लेकिन आपका आना भी कॉन्फिडेंस को शो करता है. हो सकता है वो थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस हो जाए, लेकिन नहीं कॉन्फिडेंस है. तो कॉन्फिडेंस आपको पॉलिश भी करना पड़ता है. बहुत सारे आप देखते होंगे कि आप अगर जाएं स्ट्रीट्स में, रोड्स पे, तो बहुत सारे बैगर्स हैं, वो आते हैं, वो 2D का, प्राडो का शीशा नोक करते हैं और वो कहते हैं गिव मी फॉर द सेक ऑफ अल्लाह, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो. अब वो क्यों ऐसे कर लेते हैं? वो क्या चीज उनको करवाती है? कॉन्फिडेंस, प्रैक्टिस. उनका कॉन्फिडेंस, उनका प्रैक्टिस, जो उन्होंने प्रैक्टिस की होती है, वो उनके करो कुछ नहीं होगा. और ऐसे ही होता है, वो प्राडो वाला खोलता है, उसको पैसे दे देते हैं, या मोटरसाइकिल वाला कहता है अच्छा यार ये लो. कॉन्फिडेंस. तो आपने अपने दिमाग में से, अपने सबकॉन्शियस में से इस फिल्टर को आउट करना है अपनी लाइफ में. नहीं, कुछ भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा. तो ये जब आप प्रैक्टिस जारी रखेंगे, मिस्टेक करें, ज्यादा से ज्यादा करें, मिस्टेक से हम सीखते हैं. यही चीज रोकती है ना हमें, क्योंकि हमारा मजाक ना बनाए, यही चीज रोकती है हमें. तो आप इस चीज की फिक्र मत करें और फिर एक टाइम आएगा आपके अंदर ऑटोमेटेड मैकेनिज्म होगा, ऑटोमेटेड मैकेनिज्म रिस्पॉन्स होगा. आप बोलेंगे, नॉलेज इकट्ठा करें, लोगों से बोलें. एनी क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, इफ एनीवन वांट्स टू. जी सर, एक चीज़ है सेल्फ एस्टीम, एक होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस. तो हम इन दोनों को किस तरह साथ लेके चल सकते हैं कि हम ओवर कॉन्फिडेंस से मतलब बचें? मतलब कि कॉन्फिडेंस, गुड. सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका एतमाद है, आपका आपकी सलाहियत पे एतमाद है, ठीक है. सेल्फ एस्टीम और चीज़ है, खुद तो की ही है. जैसे हम बात इमोशनल हर्ट हो जाते हैं तो हमारी स्टीम लो हो जाती है, या कोई हमें कुछ कह दे तो ये तमाम चीज़ें आप सीखेंगे अपनी प्रैक्टिस से, जिससे आपका सेल्फ एस्टीम, सेल्फ एफिकेसी, सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा. प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है जो आपको, आपके ब्रेन को ट्रेन करेगी एंड यू विल बी ए कॉन्फिडेंट. लोगों से मिलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलें. हमें डर किससे लगता है? लोगों से. अब ये सोचें कि जिस बंदे से मैं बात कर रहा हूँ, he is not a lion, he is not a bullet, he is just a human being. ये जिस मुकाम तक पहुंचा है, इसने थोड़ी सी मेहनत की है, मैं भी इस मुकाम तक पहुंच सकता हूँ. तो आप
कॉन्फिडेंट हो जाएंगे. वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग्स, वी ऑल मेक मिस्टेक्स. रिमेंबर, वी ऑल मेक मिस्टेक्स इन आवर लाइव्स. वी नॉट 100%. तो ये याद रखिएगा, ये फार्मूला है, याद रखिएगा वी ऑल मेक मिस्टेक्स. तो याद रखिएगा कि मिस्टेक से भी आपकी लाइकेबिलिटी बढ़ती. इसकी मैंने एग्जांपल दी कि काम पे आपको हंसी तो आई ना. हर बंदे ने देखा यार वो बिलावल भुट्टो ने क्या कहा है, जरा प्ले तो करूं कैसे. वो कई बंदों ने अपनी वो वीडियोस बना ली छोटी छोटी जो मकबूल हो गई. वो क्या था? प्रैक्टिकल इफेक्ट था. मिस्टेक कर दो, आप पॉपुलर हो जाओगे, आपकी लाइकेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी. थैंक यू वेरी मच. हैव अ नाइस डे.